Assalamu alaikum students, welcome to our YouTube channel. Today our lesson class 6 Urdu chapter number 2 नात। आज हम नात की तशरीह करेंगे। सबसे पहले नात के बारे में जानना ज़रूरी है कि नात के मानी और मफ़हूम क्या है। नात का मतलब है कि वो नज़म जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाए। उसके लिए सबसे पहले हम इसका पहला बंद पढ़ेंगे। ये जो इस नात में जो बंद दिए गए हैं ये मुसद्दस हाली की किताब, उनकी एक नज़म थी जो बहुत ज़्यादा लंबी है, जो उन्होंने मुसलमानों के खोए हुए वक़ार को वापस दिलाने के लिए, उनके ज़मीर को जगाने के लिए लिखी थी। उनके चंद बंद यहाँ पे दिए गए। पहला बंद है, वह नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वह अपने पराए का गम खाने वाला। इसमें मौलाना हाली ने बहुत ही खूबसूरती के साथ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियों को बयान किया है कि तमाम नबियों में रहमत का लक़ब सिर्फ़ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हुआ। और वो गरीबों की मुरादें बदलाने वाला से मुराद है कि वो ना सिर्फ़ अमीरों के बल्कि वो गरीबों के भी आका थे। वो गरीबों को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया करते थे, उनकी हेल्प किया करते थे। मुसीबत में गैरों के काम आने वाला कि इसमें इन्होंने कहा कि वो ना सिर्फ अपनों के बल्कि गैरों के भी काम आया करते थे। वो गैरों को भी मुसीबत में तन्हा नहीं छोड़ते थे, उनकी मुसीबतों को दूर करने के लिए उनके काम आते थे। वो अपने पराए का गम खाने वाला, इसमें उन्होंने कहा है कि वो अपने और पराए दोनों के गम महसूस करते थे। वो इतने हमदर्द और नरम दिल के मालिक थे कि वो सिर्फ अपने की ही परेशानी में परेशान नहीं होते थे बल्कि वो पराए का गम भी महसूस करते थे। फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। इसमें शायर जो हाली साहब हैं उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी सिफ़तों में से एक सिफ़त को बयान किया है कि वो फ़कीरों के दाता थे। फ़कीरों को उन फ़कीरों की मदद किया करते थे, उनको भी उतनी ही अहमियत देते जितना कि अमीरों को देते थे। वो ज़ईफ़ों का ख़्याल रखते थे और हमारे जैसे कि हमारा इस्लाम भी हमें ये दर्स देता है कि गरीबों की ज़रूरतमंदों की या ज़ईफ़ों की मदद की जाए। तो इसी तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो हमारे लिए एक मुकम्मल नमूना है। और उनकी ज़िंदगी में उनकी जो सिफ़तें यहाँ पे बयान की गई हैं कि वो फ़कीरों और ज़ईफ़ों की हेल्प किया करते थे, उनकी मदद किया करते थे और उनको ज़्यादा अहमियत देते थे अमीरों के मामले में। यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला कि वो यतीमों के सर पर हाथ रखने वाले थे और ग़ुलामों का साथ देने वाले थे। जैसे कि यतीमों के बारे में बहुत सी आयात भी कुरान पाक में नाज़िल हो चुकी हैं, हर अहादीस में भी बयान किया गया है। तो इसी तरह हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल भी यही था कि वो यतीमों के सर पर हाथ रखने वाले थे और ग़ुलामों पे रहम करने वाले थे। यानी इसकी एक ज़िंदा मिसाल बिलाल हबशी हैं, वो एक आज़ाद करदा ग़ुलाम थे और उनको कितनी अहमियत दी गई हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में। और आज भी उनका नाम बहुत इज़्ज़त और एहतराम के साथ लिया जाता है, हालांकि वह ग़ुलाम थे और हबशी ग़ुलाम थे। तो उनकी इस अहमियत से अंदाज़ा लगा सकते हैं हम कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ुलामों का भी कितना ख्याल रखा करते थे। ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, मुफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, कबाइल को शेरो शक्र करने वाला। इसमें जो पहली लाइन है, ख़ताकार से दरगुज़र करने वाला, कि ख़ताकार को भी वो बहुत ही रहमदिली के साथ माफ़ कर दिया करते थे। इसमें एक वाक़या ऐड करना चाहूँगी कि एक मरतबा जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे थे तो एक काफ़िर ने उन पर तलवार से वार करना चाहा, लेकिन उनकी दहशत इतनी थी कि उनको देखते ही उसकी तलवार हाथों से गिर पड़ी और वो काँपने लग गया। तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जागे तो उन्होंने वही तलवार उसके अगेंस्ट किया, उसके ख़िलाफ़ उठाई और उसे फ़रमाया कि तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा। तो उस शख्स ने कहा कि आपका अल्लाह। तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको माफ़ फरमा दिया। तो ये एक बहुत बड़ी मिसाल है कि वो शख्स जो उनको कत्ल करने के इरादे से आया था, आपने बहुत ही रहमदिली के साथ उसको माफ़ कर दिया। बदअंदेश के दिल में घर करने वाला, ये भी लाइन इसी से हम रिलेट करेंगे कि वो एक बदअंदेश था जो काफिर था, उनको मारना चाहता था, लेकिन जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर रहम खाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहमियत थी उसके दिल में बढ़ गई और वो इस्लाम कबूल कर गया। मुफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, मुफासिद से मुराद झूठे हसद करने वाले या फसाद फैलाने वाले, उनका ख़ात्मा किया था हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जैसे कुफ़ार के ज़माना जहालत में बेटियों को ज़िंदा गाड़ दिया जाता था,
عورت پہ ظلم کیا جاتا تھا اور غریبوں کو، غلاموں کو بہت سے ظلم کا شکار کیا جاتا تھا، تو ان کا جو یہ رواج تھا، یہ جہالت کی رسوم تھی، ان کو آپ نے ختم کیا تھا۔ قبائل کو شیر و شکر کرنے والا سے مراد کے بہت سے قبائل جو طاقت، عزت اور جائیدادوں کے معاملات میں ایک دوسرے سے جھگڑا کیا کرتے تھے، ایک دوسرے کے خلاف رہا کرتے تھے، ہر وقت جنگ کا ماحول تھا، اس کو آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی آمد کے بعد ختم کیا گیا کہ آپ نے تمام قبائل کو آپس میں ملایا، ان کے درمیان جو جنگی ماحول تھا اس کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ اتر کر ہرا سے مراد کے پہلی وحی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر غار ہرا میں نازل ہوئی، تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو عبادت کے لیے غار ہرا میں جایا کرتے تھے، تو وہیں پہ ان پر پہلی وحی نازل ہوئی، اور وہ پہلی وحی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تک جبرائیل علیہ السلام لے کے اللہ تعالیٰ کا پیغام، وہ اللہ کا پیغام جو ہرا سے نکل کر آپ نے اپنی قوم کو سنایا، اس شعر سے وہ مراد ہے۔ اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ، نسخہ کیمیا سے مراد کیمیائی عمل کہ کسی مرکبات کو پگھلا کر اس کو ایک نئی شکل دینا، تو نسخہ کیمیا سے مراد ہے کہ ان کی پہلی جو جہالتی دور کی جو رسمیں تھی، جو جہالت مسلمانوں میں یا بہت ان سے پہلے لوگوں میں پھیلی ہوئی تھی، اس کو ختم کر کے آپ نے ان کے اندر اسلامی تعلیمات کو اجاگر کیا، ان کو زندگی گزارنے کے گور سکھائے۔ مصر خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی کایا۔ مصر خام کو کندن بنانے سے مراد ہے کہ بہت ہی عام سی چیز کو ایک خاص بنا دینا، یعنی مصر خام ایک دھات ہوتی ہے جو کسی کام کی نہیں ہوتی، جو اتنی قیمتی نہیں ہوتی، لیکن جب اس کو بھٹی میں جلایا جاتا ہے تو اس کو کندن بنایا جاتا ہے، اور کندن ایک بہت ہی قیمتی دھات کی شکل میں بن جاتی ہے۔ تو یہی یہاں پہ شاعر بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم مسلمان جو تھے وہ کچھ بھی نہیں تھے، تو رسول صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی آمد کے بعد جب آپ کی آمد ہوئی تو آپ نے اپنی تعلیمات سے، اپنی ذہانت سے ان عام سے لوگوں کو بہت خاص بنا دیا کہ آج عرب کے جو مسلمان تھے، جو صحابی تھے، جو شہید ہونے کے بعد بھی، اس دنیا سے جانے کے بعد بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہیں، یہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی کمال ہے۔ کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا سے مراد ہے کہ آپ نے ہی ہمیں کھرے اور کھوٹے میں تمیز سکھائی، کیا غلط ہے کیا صحیح ہے، یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی سکھایا، ورنہ اس سے پہلے لوگ شرابی اور جوے میں ہی زندگی گزارا کیا کرتے تھے۔ تو آپ کی آمد کے بعد لوگوں کو یہ شعور حاصل ہوا کہ زندگی بے مقصد نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ہمیں ملی ہے۔ عرب جس پہ کرنوں سے تھا جہل چھایا، کرنوں سے یعنی آغاز سے ہی عرب پہ جہالت چھائی ہوئی تھی، ہر طرف قتل و غارت کا ماحول تھا، بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، عورت کی کوئی عزت نہیں تھی، غلاموں پہ ظلم کیا جاتا تھا، غریبوں پہ ظلم کیا جاتا تھا، تو یہ جہالت سے ہی ریلیٹ ہوتا ہے سب کچھ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کی جہالت کو ختم کیا تھا، اور ایک ہی آن میں یعنی بہت کم عرصے میں ان کی کایا پلٹ کے رکھ دی تھی۔ رہا گر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، یعنی آپ نے جب اسلام کا بیڑا اٹھایا، اسلام کا جو بیڑا پار لگانے کی جب کوشش کی، تو پھر کسی بھی چیز کا ڈر نہ رہا۔ مسلمانوں نے جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سنا، اس پر عمل کیا، تو ان کے دل سے بھی یہ جہالت کا خوف، جہالت کا اندھیرا چھٹ گیا، اور اسلام کا نور ان کے دل میں پیدا ہوا، اور انہیں بھی کسی چیز کا خوف نہ رہا۔ تو ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، یعنی ہوا جو الٹے رخ پہ تھی، جو ہر طرف جہالت ہی چھائی ہوئی تھی، ہر طرف اندھیرا تھا، تاریکی تھی، جب اسلام کی آمد ہوئی، رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نبوت کا آغاز کیا، تو اس ہوا کا رخ پھر گیا، ہر طرف اسلام کا نور نورا ہو گیا، اسلام کا دور چھا گیا ہر طرف۔ تو یہی بتانے کی کوشش کی گئی ہے اس میں کہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کس طرح مسلمانوں کے جہالت کو ختم کیا، کس طرح جہالت کی جو رسوم تھی ان کا خاتمہ کیا، اسلامی تعلیمات کا آغاز کیا، بیٹیاں جو رحمت سمجھی جاتی تھی ان کو رحمت بنا کر پیش کیا، اور اس طرح غلاموں کو بھی ایک انسان ہونے کا حق دلایا کہ جیسے ان کے ایک جانوروں سے بھی بدتر سلوک ان کے ساتھ روا رکھا جاتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے آ کر غلاموں کو آزاد کروایا، اور جو آزاد نہ ہو سکے ان کو بھی ان کے حقوق دلائے کہ وہ بھی انسان ہیں، ان کو بھی انسان سمجھا جائے۔